सरकारी इदारे PCRWR के मुताबिक पाकिस्तान में 88% पीने के पानी के जराए आलूदा हैं और इंसानी इस्तेमाल के लायक नहीं, लेकिन लोग यही आलूदा पानी इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। एबटाबाद जो सूबा सरात का गरमाई दारुल-हुकूमत है, इससे यहाँ के मुतदिल मौसम, साफ़ आब हवा और साफ़ पीने के पानी की वजह से एक मुनफरिद हैसियत हासिल है और इसी वजह से यहाँ पे टूरिस्ट का बहुत ज़्यादा रश रहता है। लेकिन जो सूरत हाल है यहाँ पे पीने के साफ़ पानी के हवाले से, वो इस वक्त उतनी ही गंभीर है जितनी कि बाकी मुल्क के बाकी हिस्सों में। एक सर्वे जो हुआ है, एक मुकामी NGO ने इस हवाले से एक सर्वे किया है एबटाबाद के 30 विलेजेस का, जहाँ के पानी के सैंपल्स कलेक्ट किए गए और PCRWR से इसकी वाटर टेस्टिंग करवाई गई। उस रिपोर्ट को द न्यूज़ इंटरनेशनल में पब्लिश भी हुई है। उसमें उसके मुताबिक जो 94% हमारी देही आबादी का जो पानी है और 92% जो हमारी अर्बन आबादी का पानी है वो पीने के काबिल नहीं है। तकरीबन तमाम शहरी इलाकों में ज़ेरे ज़मीन पानी का मायार इस हद तक गिर गया है कि हिफ्ज़ाने सेहत के उसूलों के मुताबिक मयारी पानी का हुसूल इंतहाई मुश्किल हो गया है। हम जितना पानी इस्तेमाल करते जाएंगे वो गैर साफ़ होता जाएगा और साफ़ पानी की जो इस वक्त दस्तयाबी है वो सबसे अहम मसला है। एक तो वैसे ही ज़मीन से उसको एक्सट्रैक्ट करने की कॉस्ट बहुत होती है, दूसरा ये है कि हमारी इंडस्ट्री की वजह से फिर हमारे जो इस वक्त शहर और ये बढ़ते चले जा रहे हैं, स्लम्स बढ़ रहे हैं, उनके यहाँ जो सीवेज का सिस्टम है वो अच्छा नहीं है और वो सीवेज का सिस्टम साफ़ पानी के साथ मिलता चला जा रहा है। ज़ेरे ज़मीन जितना आप गंदगी को नीचे ज़मीन में लेके जाएंगे वो जाके फिर ज़ेरे ज़मीन पानी में मिल रहा है। पाकिस्तान में पीने के पानी का मायार क्या होना चाहिए? सरकारी पॉलिसियां और कवानीन बिल्कुल खामोश हैं और अभी तक कोई भी मायार वज़ा नहीं हो सका। एक आलमी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में हर साल 2,50,000 से ज़ायद बच्चे आलूदा पानी के इस्तेमाल की वजह से हलाक हो जाते हैं। पानी और सेहत के माबैन राब्ते को समझना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। गैर मायारी पानी या फिर कम मिकदार में पानी का इस्तेमाल बहुत सी बीमारियों का बायस बन सकता है, जिनमें तपेदिक, आंतों की सोजश, वर्म और हेपेटाइटिस जैसी मोजी बीमारियां शामिल हैं। पानी की जो पाइपलाइंस हैं वो ख़ास तौर पे कॉन्टामिनेटेड हैं और अक्सर ये नालों में से और इनमें से गुजर के जाती हैं, जहाँ पे अक्सर इन साफ़ पानी की नाली जो है उसमें से कहीं से भी लीकेज हो रही हो, तो वो जो साफ़ पानी है वो गंदे नाले के पानी के साथ अक्सर मिक्सअप हो जाता है और ये जब मिक्सअप होता है और जब आवाम को ये पानी पहुंचता है तो डेफिनेटली वो पानी जो है काफ़ी बीमारियों का मौजूद है। और सबसे कॉमन बीमारियां जो हम आजकल देख रहे हैं वो उसमें इस मौसम में ख़ास तौर पे उसमें एक हेपेटाइटिस A है, जो कि ये ऐसी बीमारी है जिसको हम पीला यरकान भी कहते हैं और ये ऐसी बीमारी है जो कि उस पानी के ज़रिए ट्रांसमिट होती है जो कि कॉन्टामिनेट हुआ हो और जिसमें वायरस जो है ट्रांसमिट हो गया हो। और दूसरी जो बीमारी हम देख रहे हैं वो है उल्टी और पेचस की बीमारी, जिसको गैस्ट्रो की बीमारी कहा जाता है उर्फ आम में, और ये बीमारी भी जो है इसी वजह से हो रही है। और तीसरी जो बीमारी हम देख रहे हैं वो ये है कि ख़ासतौर पे जो टाइफाइड की बीमारी है उसका जरासीम भी इसी पानी के जरिए ही ट्रांसमिट होता है। तो ये 3-4 जो मखसूस बीमारियां हैं ये गंदे और आलूदा पानी की वजह से फैलती हैं। एक अंदाजे के मुताबिक 16 लाख बच्चे बीमारी से मज़ाहमत की उम्र तक पहुंचने से पहले ही हैजे की वजह से हलाक हो जाते हैं, जबकि टाइफाइड से मरने वालों की तादाद 9 लाख सालाना से ज्यादा है। अक़वाम मुत्तहिदा की एक तहकीक के मुताबिक पाकिस्तानी अस्पतालों में सालाना 20 से 40% बिस्तरों पर ऐसे मरीजों का इलाज होता है जो गैर मायारी पानी पीने की वजह से बीमार हो जाते हैं। इनमें से ज्यादातर मरीज मरोड़, पेचश, हैजा और हेपेटाइटिस जैसी बीमारियों का शिकार हैं और यही बीमारियां पाकिस्तान में 1/3 अमवात का बायस बनती हैं। इस सिलसिले में ये बात गौरतलब है कि पाकिस्तान में सेहत की मद में हर साल 144 अरब रुपए खर्च किए जाते हैं, जो कि मुल्क की आमदनी का 1.81% है। सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक दीगर तमाम सूबों से पंजाब में ताज़ा पानी की दस्तयाबी निस्बतन बेहतर है। पंजाब में लोगों की गालिब अक्सरियत नलकों या मोटर पंपों से पानी हासिल करती है। कहा जाता है कि सिर्फ 7% देही आबादी कुओं, नहरी पानी और दरियाई पानी पर इन्हिसार करती है। सिंध में पानी की सूरत हाल पंजाब से बदतर है। यहाँ सिर्फ
24% آبادی پانی کے حصول کے ان ذرائع پر انحصار کرتی ہے۔ صوبہ سرحد میں پانی کی صورتحال سندھ سے بھی خراب ہے، جبکہ بلوچستان میں صورتحال کو بدترین کہا جا سکتا ہے۔ ان دو صوبوں میں 46 سے 72% دیہی آبادی کنوؤں، نہروں اور دریاؤں پر انحصار کرتی ہے۔ دوسری جانب گھروں سے خارج کیا جانے والا پانی، جس میں انسانی فضلہ بھی شامل ہے، نکاسی کے نظام کے ذریعے زیر زمین آبی ذخائر میں شامل ہو جاتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق شہری فاضل پانی کا صرف 8% ٹریٹمنٹ کے مراحل طے کرتا ہے۔ یہ ٹریٹ شدہ پانی اپنا باقی سفر کھلے پائپوں میں طے کرتا ہے اور زرعی استعمال میں لانے سے قبل اسے مزید ٹریٹ نہیں کیا جاتا۔ پینے کے پانی اور اس سے جڑے مسائل کے حل کے لیے حکومت پاکستان نے 2 مرحلوں میں قومی سطح پر پینے کے صاف پانی کا پروگرام شروع کیا ہے۔ اس پروگرام کا پہلا مرحلہ پینے کے صاف پانی کے اقدامات CDWI اور دوسرا مرحلہ پینے کا صاف پانی سب کے لیے CDWA ہے۔ ان 2 مرحلہ وار پروگرامز کے تحت یونین کونسل کی سطح پر 6579 فلٹریشن پلانٹس لگائے جائیں گے، لیکن بدقسمتی سے کئی سالوں کی جدوجہد کے باوجود اس ضمن میں کوئی خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہو سکی۔ 50 کروڑ کی کثیر لاگت سے شروع ہونے والا پہلے مرحلے کا پروگرام CDWI 2004 میں منظور ہوا، جس کے تحت پانی کو صاف کرنے کے لیے 544 پلانٹس لگائے جانے تھے، لیکن اب تک تمام ملک میں 100 سے بھی کم پلانٹس کام کر رہے ہیں۔ اسی ناکامی کی بنا پر اسلام آباد اور دیگر شہروں میں نصب تمام پلانٹس کو نجی شعبے کے حوالے کرنے پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ CDWA پروگرام ملک کی صرف 30% آبادی تک پانی کی رسائی کو ممکن بنائے گا، لیکن ملک میں بدعنوانی اور انتظامی غفلت کے پیش نظر ان پلانٹس کا نظم و نسق بھی ایک سوالیہ نشان بنتا جا رہا ہے۔ سرکاری سطح پر پینے کے پانی کی فراہمی کی ذمہ داری بلدیاتی اداروں کی ہے، جبکہ ملک کے 9 بڑے شہروں میں یہ ذمہ داری واٹر اینڈ سینیٹیشن اتھارٹی واسا کی ہے۔ یہ تمام ادارے قانون کی روح سے شہریوں کو پینے کا پانی فراہم کرنے کے پابند ہیں، لیکن اس کی مقدار کا تعین ابھی تک نہیں کیا جا سکا۔ اگر کوئی شہری ریاستی اداروں کی جانب سے فراہم کردہ آلودہ پانی پینے کی وجہ سے بیمار ہو جاتا ہے یا اس کی موت واقع ہو جاتی ہے تو یہ ادارے قانون کی گرفت میں نہیں آتے۔ سال 2006 میں پینے کے پانی کی قومی پالیسی مرتب کی گئی، لیکن حکومتی اداروں کی سست روی اور غیر ذمہ داری کے باعث ابھی تک یہ پالیسی بھی منظوری کی منتظر ہے۔ منہ ہاتھ دھونے سے لے کر غسل تک، گاڑیاں دھونے سے فرش دھونے تک اور برتن وغیرہ دھونے سے لے کر باغبانی و زرعی استعمال تک پانی کا بے دریغ استعمال کیا جاتا ہے، جو کہ انتہائی غلط ہے۔ زراعت کے لیے جدید ٹیکنالوجیز مثلاً ڈرپ اور سپرنکل اریگیشن سسٹم وغیرہ کا سہارا لینے کی بجائے ہم فلڈ اریگیشن کا استعمال کرتے ہیں، جبکہ حکومتی سطح پر بھی صاف پانی کے ذخائر کو صنعتی اور زرعی شعبے کے زہریلے پانی سے بچانے کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے گئے۔ فاضل پانی کو ٹریٹمنٹ کی مدد سے دوبارہ قابل استعمال بنانے اور پانی کے اضافی استعمال کو روکنے کے حوالے سے بھی حکومتی اقدامات ناکافی نظر آتے ہیں۔ پاکستان کی قومی ضروریات کو پورا کرنے کی ذمہ داری ریاست کی ہے، لیکن شہری بھی اس ضمن میں اپنا کردار ادا کر کے پانی کے بے دریغ استعمال کو روک سکتے ہیں۔ ہمیں بحیثیت ایک ذمہ دار پاکستانی شہری اس بات کو ذہن نشین کر لینا چاہیے اور اس پر عمل بھی کرنا چاہیے کہ اگر ہم پاکستان کی بقا چاہتے ہیں تو ہمیں پانی کے استعمال کے دانشمندانہ اور حیات دوست طریقے اپنانے ہوں گے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ریاستی اور حکومتی ادارے بھی پالیسی سازی اور منصوبہ سازی کرتے وقت لوگوں کی آرا کا خیال رکھیں اور ان کو اس عمل میں شامل کریں۔